अस्सलाम वालेकुम। दुआ करते हैं सब दोस्त भाई खैरियत से होंगे। माशाल्लाह ये दिखा रहा हूँ नादिर हुसैन बलोच गोट फार्म की वीडियो भेजा। आपको जानवरों के मुतालिक भी बताऊंगा और माशाल्लाह ये देखें, चेक करें हमारे जानवर जो है ना ये पट्ठे खा रहे हैं। अभी ढींगरियाँ हैं और कीकेर तो ढींगरियाँ ये देखे ये खा रहे हैं और करीम भी है। ये चेक कर लें माशाल्लाह हमारे पास ऐसी नस्ल की भेड़ें भी होती हैं। ये चेक कर लें, इसका नकोड़ भी चेक करें, बिल्कुल ही सफ़ेद मुंह में है। ये भी चेक कर लें। हमारे पास राजनपुरी, अबलोक, नाची, नुकरे हर किस्म के बकरे बकरियां मौजूद होती हैं। जो भाईजान लेना चाहे हमसे रब्ता करे। नादिर हुसैन बलोच गोट फार्म। आपको माशाल्लाह ये दिखा रहा हूँ, अपने ही ज़ाती जानवर हैं जो मैंने अपने ही रखे हुए हैं। ये देखे चेक करें, अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन आला ही किस्म के हैं। ये चेक कर लें माशाल्लाह, बिल्कुल ये ब्रीडर है। ये मैं मुंद्रा जो है ना ये ब्रीडर है। ये भी मुंद्रा चेक कर लें। नासरे को सीधा करा, नासरे लेला दिखा ला इब्राहिम को तो करे अगू खड़ देना ना जाना इब्राहिम। ये भी देखिए, इसका नकोरा भी चेक कर लें। लंबाई ये बाप है और ये वाला जो है ना इसका बच्चा है। ये देखिए माशाल्लाह चेक करें, ये गबन बकरी है और ये भी गबन है। वो पाठ भी चेक करें, राजनपुरी है। आपको माशाल्लाह एक एक और खूबसूरत जानवर दिखाऊंगा। ये देखिए नादिर हुसैन बलोच गोट फार्म की भाईजान, ये जो है ना अपने जानवर हैं भाईजान। नादिर हुसैन बलोच गोट फार्म पे भाईजान ये देखिए चेक करें माशाल्लाह कितने ही माशाल्लाह। हमारे पास अभी तकरीबन 125 भेड़ हैं, जिसमें 25 जो है ना मुंद्रे हैं और बाकी 100 के करीब लगभग 100 के लगभग तकरीबन भेड़े हैं। ये देखे चेक करें, इसमें 20 जो है ना बकरियां हैं अबलोक, इसमें 6 जो है ना वो बकरे हैं राजनपुरी अबलोक में मैक्स। ये चेक करें और ये भी चेक करें, ये बकरी है। तो आपको एक एक करके चेक करा रहा हूँ भाईजान। लोग कहते हैं कि चारे नहीं होते, ये वो है, नहीं यार, ये इसका क्या खर्चा है, ये जो मैंने डाला है बस यही खा रहे हैं, इनको यही बहुत है। पहले भाई लेके गया था बाहर पहली में चरा कर, अभी वापसी ले आया है। आज भाईजान मंगल का दिन है, 26 तारीख है, मंगल का दिन है, 26 तारीख है। जो भाईजान लेना चाहे तो हमारे फार्म के आके विज़िट करें। इंशाल्लाह जायज़ और मुनासिब कीमत पे है। हमारे पास हर किस्म के जानवर होते हैं और आला ही नस्ल के जानवर होते हैं। जो भाईजान लेना चाहे तो हमसे रब्ता करें। इंशाल्लाह जायज़ और मुनासिब कीमत पे आपको फ़रोख्त करेंगे। जानवर खूबसूरत होंगे, दाम बिल्कुल ही सस्ते होंगे। ये देखे माशाल्लाह चेक करें, ये नादिर हुसैन बलोच गोट फार्म पे ये बकरी है। ये देखिए, ये अपने ज़ाती मेरे अपने जानवर हैं भाईजान। जो भाईजान लेना चाहे इंशाल्लाह ज़रूर जायज़ और मुनासिब कीमत पे आपको फ़रोख्त करेंगे। हमारे पास हर किस्म के बकरे होते हैं और बकरियां भी होती हैं, राजनपुरी, अबलोक, नाची, नुकरे। जो भाई जिस तरह के बकरे बकरियां लेना चाहे हमसे रब्ता करें। इंशाल्लाह जायज़ और मुनासिब कीमत पे फ़रोख्त करेंगे। हमारा फार्म तो हमारा हक बनता है कि फार्म का नाम ले, हमारा फार्म है भाईजान। वो जो आजकल वीडियो जो दिखा रहे हैं आपको, दिखाते हैं वीडियो या फोटो दिखाते हैं, वो हमारे माल की खींच के आगे आपको भेजते हैं। कोई उनके फार्म नहीं होते, वो ऐसे ही जो है ना बस फ्रॉड शराड करते हैं भाईजान। इंशाल्लाह ये देखे चेक करें, ये हमारा माल भी चेक करें। वो सामने लगी हुई है, वो टोका मशीन है, ये टोका मशीन भी चेक कर लें। माशाल्लाह हमारे पास काफ़ी ही बकरे और बकरियां, भेड़ें, हर किस्म के बकरे बकरियां मौजूद होती हैं। जो भाई जहाँ लेना चाहिए, ये मेरी टोका मशीन है। अभी इसको इधर मैं बांधूंगा, शाम का वक्त है, अभी इधर अंदर मैं इनको इधर रखूंगा। इससे पास तकरीबन इशा के बाद जो है ना मैं इनको अंदर फिर कमरे में बंद करूंगा। ये देखे चेक कर लें, अल्हम्दुलिल्लाह कितनी नायाब बेहतरीन आला ही क्वालिटी की ये जो है ना ये टोका मशीन है। ये भी चेक कर लें, ये भी चेक कर लें माशाल्लाह, बड़ी ही बेहतरीन राजनपुरी। ये भी चेक कर लें। ये दोनों बहन भाई हैं, ये ऊपर खड़ी है और ये बकरा खड़ा है। इस बकरी के हैं जो ये सामने नज़र आ रही है ना, ये अभी भी सोने वाली है, फिर भी क्रॉस हो गई है। अभी तकरीबन 2-4 दिन में हफ्ते के अंदर अंदर ये सोएगी। पहले 2 बच्चे ये हैं और दूसरे सुबह में ये गब्बान है। ये चेक कर लें, ये चेक कर लें नकोड़े कितनी माशाल्लाह नायाब क्वालिटी की। ये जो मादी है ये भी चेक कर सकते हैं।
یہ دیکھیں ان کا کوئی خرچہ نہیں ہے بھائی جان، یہ سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہے۔ جو بھائی جان لینا چاہے تو ہم سے رابطہ کرے، ہمارے پاس بکریاں، بکرے، نکرے، ہر قسم کے جانور ہوتے ہیں، بچڑے بھی ہوتی ہیں، گائیں بھی ہوتی ہیں۔ یہ دیکھیں آپ کو اپنے میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں، آگے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ انشاءاللہ آپ کو اچھے اور خوبصورت جانور دکھا رہا ہوں، ہماری ویڈیو اینڈ تک دیکھنا۔ ماشاءاللہ آپ کو گائیں بھی دکھاتا ہوں، اور آپ کو جو میرا فارم ہے وہ سارا فارم کی آپ کو ویڈیو دکھاتا ہوں۔ یہ دیکھیں، چیک کر لیں، ہکا لیں آنا سر، ہکا لے اندروں کرو۔ یہ ماشاءاللہ چیک کر سکتے ہیں کتنی بہترین، ماشاءاللہ آپ کو ایک ایک کر کے چیک کرا رہا ہوں۔ یہ چیک کر لیں، یہ چیک کر سکتے ہیں آپ۔ کیا خرچہ ہے؟ یہ کچھ بھی خرچہ نہیں ہے، یہ سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہے بھائی جان۔ یہ میرا اکیلا بھائی جو ہے نا باہر لے جاتا ہے، اکیلا آدمی جو ہے نا باہر پہلی میں چارے کے لیے لے جاتا ہے۔ یہ ٹیڈی بھی چیک کر لیں، یہ گبھان ہے، یہ ٹیڈی بالکل ہی پیور سفید، جیسے راجن پوری نہیں ہوتی سفید، ویسے ہی بالکل وائٹ کلر میں۔ یہ آپ چیک کر سکتے ہیں، آپ کو ایک ایک دانہ بھی چیک کرا رہا ہوں۔ یہ دیکھیں، یہ ابھی اندر کر رہا ہوں۔ یہ دیکھیں یہ کیا کھائے ہیں، یہ پٹھے کھائے ہیں، باقی بھی کتنا ان پہ جو ہے نا لگے ہوئے ہیں۔ یہ دیکھیں چیک کر لیں، یہ ہم نے بس یہ کیکر اور سینگ ان کو ڈالا ہے، اور یہ دیکھیں چیک کریں الحمدللہ۔ انہیں گور دے والا ناصر ہے، یہ چیک کر سکتے ہیں آپ۔ یہ بھیڑیں ہیں نا ادھر ہی رکھتا ہوں، یہ بکریاں ہیں وہ دوسری سائڈ پہ رکھتا ہوں، وہ دوسرے فارم پہ رکھوں گا۔ وہ سامنے جو ہے نا وہ میرا گھر ہے، وہ بکریاں جا رہی ہیں، بکریاں ادھر میں رکھتا ہوں وہ ایک سائڈ پہ۔ یہ بھی آپ چیک کر سکتے ہیں ماشاءاللہ۔ اور یہ گائیں ہیں، یہ گائیں بھی، ایک گائے ہے نا، یہ آج تقریباً تیسرا دن ہے، یہ سوئی ہے، اس کا یہ بچہ ہے۔ یہ کالی بچڑی جو ہے نا اسی کالی گاں کی ہے، اور یہ بھی چیک کرتے ہیں سائی وال نسل میں۔ اور یہ دیکھیں چیک کریں، گبھان ہے، سونے والی ہے، ابھی تقریباً کوئی 1.5 ماہ بعد یہ سوئے گی۔ یہ بھی گبھان ہے، یہ چیک کر لیں۔ آپ کو اپنے فارم کا دیدار کرا رہا ہوں انشاءاللہ۔ جو بھائی جان یہ بچڑی ہے، اور یہ بھی گبھن بچڑی ہے، اس کو بھی چیک کر لیں۔ یہ گبھن بچڑی ہے، یہ بھی گبھن بچڑی ہے، کراس ہو چکی ہے، بیج ہم نے رکھوایا ہوا ہے، وہ بھی سامنے آ رہی ہے، وہ بھی گبھن۔ یہ تینیں بچڑیاں جو ہے نا ابھی کھیری ہیں، کراس ہو چکی ہیں۔ یہ تقریباً 4 ماہ کی یہ گبھن ہے۔ یہ چھوٹی بچڑیاں ہیں، بچڑے ہیں، یہ چیک کریں، یہ بھی چیک کریں ماشاءاللہ۔ آپ کو ماشاءاللہ اپنے فارم کا وزٹ کرا رہا ہوں انشاءاللہ۔ آئیں ہمارے فارم کا انشاءاللہ وزٹ کریں، جائز اور مناسب قیمت پہ آپ کو جانور بھی ملیں گے۔ نادر حسین بلوچ گوڈ فارم، کوئی بھائی جان آنا چاہے تو ہم سے رابطہ کریں۔ ہمارا رابطہ نمبر ہے 0308 900 پورا 9899۔ جو بھائی جان آنا چاہے ہم سے رابطہ کرے، انشاءاللہ جائز اور مناسب قیمت پہ آپ کو فروخت کریں گے۔ یہ دیکھیں ٹیڈے بھی ہوتے ہیں ہمارے پاس، ابلوگ بھی ہوتے ہیں، راجن پوری بھی ہوتے ہیں۔ کوئی بھائی جان جس قسم کے جانور لینا چاہے تو ہم سے رابطہ کریں، انشاءاللہ جائز اور مناسب قیمت پہ آپ کو فروخت کریں گے۔ شکریہ، اوکے، اللہ حافظ۔